अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी फ़िज़ा रियाज़। नए साल की सबको मुबारकबाद। और नए साल का ये पहला प्रोग्राम है जिसमें आप सबको खुशामदीद कहते हैं। और इस नए साल के साथ हम उम्मीद ये कर रहे थे कि एक पॉजिटिविटी आए, एक अच्छी खबरें आए, ताकि ये साल हमारा अच्छा रहे। और पारा चनार का जो मसला था, जो कि बहुत अरसे से एक तूल पकड़ रहा था, और मुख्तलिफ मुल्क भर के मुख्तलिफ अहम जो शहर हैं वहाँ पर एहतजाज किया जा रहा था। और कराची में तो हालात बहुत ही ज़्यादा बुरे हो चुके थे, बहुत ही कशीदा सूरत हाल थी। और MWM से रिक्वेस्ट की जा रही थी बार बार कि वो किसी ऐसे मुकाम पर मुंतकिल हो जाए जहाँ पर एटलीस्ट ट्रैफिक की रवानी या अहले आने कराची को कोई मसला ना हो। लेकिन बिलाखिर जो है वो कोशिशों से, हुकूमत की कोशिशों से फरीकैन को दोनों को बिठाया गया, मामलात को तय करवाया गया। और बाकायदा तौर पर जो है वो अब दस्तखत हो चुके हैं, मुआहिदा तय हो चुका है। क्योंकि जो एक सड़क बंदिश के बाद की सूरत हाल पैदा हो चुकी थी, और उससे भी ज़्यादा जो लसानियत की बुनियाद पर लोगों को तफरीक का बनाया जा रहा था बाइस, और डिवाइड किया जा रहा था, जिसकी वजह से ये खून की होली खेली जा रही थी। अब एटलीस्ट दोनों अहम मुआहिदों के, इस अहम मुआहिदे के बाद दोनों फरीकैन को राम कर दिया गया है। और इसमें जो एक अहम शख्स है जिनका बहुत अहम किरदार है वो है बैरिस्टर सैफ साहब। और उनकी कोशिशों से ये मामला जो है वो तय पाया। इससे पहले भी वो मीडिया में आके सब कुछ कोशिशें करते हुए अपने बता चुके हैं कि क्या किया गया है। ऑलरेडी एक पार्टी को पहले बना लिया गया था। हमने रिक्वेस्ट की थी बैरिस्टर साहब को कि वो प्रोग्राम में आए ताकि हमें डिटेल बता सके कि आखिर ये मुद्दा कहाँ पर ख़राब हुआ, और उसके बाद इसको सेटल डाउन करने के लिए आपने, हुकूमत ने मिलकर क्या कोशिशें की हैं। बैरिस्टर सैफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इसार राना साहब और जुल्फ़िकार राज साहब भी मौजूद है। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मैं चाहूँगी बैरिस्टर साहब आप बताइएगा हमारे व्यूवर्स को कि ये जो मुआहिदा तय पाया है, और जो जितने 14-15 निकात हैं जिन पर दोनों फरीकैन ने जो है वो आपस में सेटलमेंट कर ली है, ज़रा डिटेल ये मामला बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो तनाज़ा है ये तो तकरीबन 130 साल पुराना तनाज़ा है। और यहाँ पर मुख्तलिफ औक़ात में पाकिस्तान बनने से पहले भी और बाद में दोनों फ़रीक़ैन जो अहले तशी हैं और अहले सुन्नत हैं, इनके दरमियान काफ़ी हंगामे और फसादात होते रहे हैं। ये जो नया तनाज़ा है ये 21 नवंबर को एक हमला हुआ था कॉन्वॉय पर, जिसमें अहले तशी के तकरीबन कोई 44 के करीब लोग शहीद हुए थे और काफ़ी बड़ी तादाद में जख्मी भी हुए थे। उसके बाद ये तनाज़ा थोड़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। हमने बेसिकली फौरी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से इसको नोटिस लिया, और मैं खुद भी वहीं अगले दिन मैं कुरम गया, पाड़ा चिनार गया। वहाँ मेरे साथ इंस्पेक्टर जनरल पुलिस भी थे, चीफ सेक्रेटरी साहब भी थे, बाकी भी जो कमिश्नर और DIG वगैरह जितने भी आला अफसरान सूबाई हुकूमत के, हम वहाँ पहुँचे। और वहाँ उन्होंने जो अहले तशी थे उनकी तरफ से यकीनन उनके साथ उस वक्त उन पर हमला हुआ था, वहाँ पे गम गुस्सा भी बहुत था, उनको इंगेज किया और सीज फायर करवाया। उसके बाद हम अगले दिन सद्दा गए। सद्दा में ज़्यादातर अहले सुन्नत आबाद हैं, उनके साथ भी उनके हमायदीन और रहनुमाओं के साथ मशवरे किए, और उसके बाद वहाँ पे भी सीज फायर करवाया। इनमें कुछ लोगों ने, कुछ खवातीन जो हैं वो एक दूसरे के देहात पे हमले करके उन्होंने खवातीन और बच्चे और कुछ डेड बॉडीज एक दूसरे की कब्जे में ली हुई थी, तो वो सारी वापस करवाई ताकि वो टेंशन जो है वो कम हो, तनाव कम हो। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने कोहाट में इनके नुमाइंदों से बात की, और वहाँ पर ग्रैंड जरगा जो पहले से तश्कील हुआ था, क्योंकि ये तनाज़ा वक्तन फ़वक्तन सर उठाता रहा है, तो इसमें दोनों तरफ से जो सीनियर कबायली और मजहबी रहनुमा है उन पर मुश्तमिल एक ग्रैंड जरगा बनाया हुआ है, उसको हमने एक्टिवेट किया, उनको जिम्मेदारी दी। फिर वो तकरीबन कोई 3 हफ्ते के करीब मुशावरत करते रहे आपस में। तो जो मेन उसमें बुनियादी नुक्ता जिस पर थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा और डिस्कशन ज़्यादा हुई और तहफ़्फ़ुज़ात भी उसी नुक्ते पे ज़्यादा थे दोनों फ़रीक़ैन के, वो असले की हवालगी के हवाले से था। क्योंकि दोनों साइड पर दोनों फ़रीक़ैन के पास बहुत हैवी किस्म का असला। मैं सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। मुझे ये बताइएगा कि ये जो मुआहिदा हुआ है इसका ज़ामिन कौन है? कैसे गारंटी दोनों तरफ की दी गई है कि दोनों इस पे अमल करेंगे? कौन ज़ामिन है? कौन इस मुआहिदे को यकीनी बनाएगा? देखें, इनमें ज़मानत तो दोनों फ़रीक़ैन ने, अहले तशी के कबाइल ने और अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखने वाले कबाइल ने दी है। वो दोनों जो फ़रीक़ हैं उनको बिठाकर, हमारे असल में जो पश्तून तरीका है जिरगों का, उसमें होता यही है कि जो दोनों फ़रीक़ होते हैं उनके दरमियान एक सालिस बैठता है। अब सालिस तो रूल्स ऑफ द गेम को वो करता है, प्लान करता है, लेकिन फ़रीक़ैन ये गारंटी देते हैं कि अगर
کہ وہ ضمانت دیں گے, وہ امن قائم رکھیں گے, اور اگر ان کی طرف سے کوئی وائلیشن ہوتی ہے تو پھر اس کا اپنے ایک طریقہ کار ہوتا ہے. دونوں طرف نے یہ گارنٹی اور ضمانت دی ہے کہ اگر ان کی صفوں میں سے کسی انتہا پسند یا شرپسند نے دوسرے فریق کے خلاف کارروائی کی تو اس کی ذمہ داری, اس کے خلاف قانونی کارروائی, اس کو قانون کے حوالے کرنا, یہ سب کچھ جو ہے یہ اس فریق کی ذمہ داری ہوگی. لیکن ضمانت کے طور پر یقیناً انہوں نے اپنی ضمانتیں بھی دی ہیں جو کہ ہمارے لیے قابل قبول ہیں, اور اس میں حکومت نے ثالثی کا کردار ادا کیا ہے. اس معاہدے کی میں تھوڑی سی یہی پوائنٹ ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے جب بھی لڑائیاں ہوئی ہیں دونوں فریقین کو بٹھا کے حکومت نے اپنے انتظامی احکامات دیے اور سٹیپس اٹھائے. اس بار یہ ایک نیا اس میں اینگل ہے کہ قبائل نے اور فریقین دونوں نے خود اونرشپ لیتے ہوئے یہ طریقہ کار وضع کیا ہے, اس پہ ایگری کیا ہے کہ اب آئندہ ہم امن قائم کرنے کے لیے یہ اقدامات اور یہ طریقہ کار اختیار کریں گے. اچھا صاحب بھائی, جو پہلا پوائنٹ آپ جس کا ذکر کر رہے تھے کہ اسلحہ تمام فریقین واپس جمع کروا دیں گے, یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. یہی ایک بنیادی وہاں پہ پوائنٹ تھا جس کی وجہ سے ساری شر انگیزی ہو رہی تھی. پھر مورچے ختم کرنے کی بات, سڑکیں بحال کرنے کی بات, اور ساتھ ساتھ وہاں پہ جو فوج اور سیکیورٹی کی چیک پوسٹ ہیں ان کو بھی بحال کیا گیا. تو جو منفی لوگ پراپیگنڈا کر رہے تھے, ایک طرح سے ریٹ آف دی اسٹیٹ پوری طرح سے اسٹیبلش ہو گئی ہے. جی بالکل, دیکھیں یہ ایک سپوریڈک وائلنس ہوا تھا, جیسے میں نے ذکر کیا کہ 21 نومبر کو جب حملہ ہوا تو یقیناً تمام علاقے میں غم و غصہ تھا. پھر اہل تشیع کی طرف سے بگن ایک علاقہ ہے وہاں پر حملہ ہوا, اس میں بھی چیک پوسٹ وغیرہ کو بھی نظر آتش کیا گیا. وہ ایک بدقسمت قسم کا ایک وہ واقعہ بھی ہوا کہ جب افسوسناک واقعہ جس میں پاکستان کا جھنڈا بھی اتارا گیا ایک چیک پوسٹ سے. تو یہ واقعات, یہ ویڈیوز وغیرہ وائرل ہوئی تھیں. ان واقعات کی وجہ سے یہ تاثر دیا گیا کہ شاید حکومت کی ریٹ وہاں نہیں ہے, لیکن ایسی بات نہیں تھی. دیکھیں حکومت کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس طرح کے واقعات جہاں پر اجتماعی وائلنس ہو, جہاں پہ پورے کے پورے گاؤں نکل آئیں. اور میں ایک بات رانا صاحب آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں ایسا کبھی نہیں ہوتا, وہاں پر 2-4 افراد یا 15-20 افراد نہیں ہوتے. جب حملہ ہوتا ہے تو اس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ مسلح ہو کر نکلتے ہیں اور پھر وہ حملہ کرتے ہیں. تو ان کو اگر آپ ڈائریکٹ کنفرنٹ کریں گے تو اس میں مزید ایک لڑائی کو خراب کرنے کا وہ ہوتا ہے. اس لیے ہم اس کو ٹیکل اس طرح سے کر رہے تھے. صاحب بھائی, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ اتنا ہیوی اسلحہ جو وجہ تنازع ہے, جس پہ اتنا شور بھی مچا, یہ آ کہاں سے جاتا ہے؟ اور ہمارے چیک اینڈ بیلنس وہ اس کا کوئی نظام نہیں ہے, کوئی کہ جو یہ اتنا بھاری اسلحہ آ جاتا ہے, ان میں اینٹی ایئر کرافٹ تک شامل ہیں, اینٹی ٹینک تک شامل ہیں. تو یہ تو بڑی حیران کن بات نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی موجودگی میں اتنا بھاری اسلحہ اکٹھا ہو جاتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو میرا سوال یہ تھا کہ ضمانت کون دے گا, تو میری اطلاعات تو یہ ہے کہ یہ دونوں گروپ ڈائریکشنز تو ان لوگوں سے لیتے ہیں جو اس علاقے میں موجود ہی نہیں ہے, وہ کسی اور جگہ پہ بیٹھے ہوئے ڈائریکشن دے رہے ہوتے ہیں. جہاں تک اسلحے کی موجودگی کا تعلق ہے, دیکھیں یہ قبائلی علاقہ رہا ہے اور سینکڑوں سال سے یہ ایسا ہی رہا ہے. افغانستان بھی قریب ہے 40 سال وہاں جنگ ہوتی رہی اور وہاں اسلحے کے ذخائر موجود ہیں. یہ اسلحہ زیادہ تر تو افغان اوریجن ہے, یعنی افغان اوریجن سے میرا مطلب یہ ہے کہ افغانستان میں بنا ہوا نہیں ہے, لیکن افغانستان سے لوگ لے کر آتے ہیں. اور ہمارے قبائلی سابقہ جو علاقے ہیں وہاں پر اسلحہ ایک روایات کے تحت بھی رواج اور سٹائل بھی ہے, یہ لائف سٹائل کو وہ اسلحہ رکھتے ہیں اپنے پاس. لیکن یہ جو اسلحہ ہے یہ چونکہ اس قسم کی قبائلی لڑائی کے لیے استعمال ہوا ہے تو یہ یقیناً ناقابل برداشت ہے اس کی موجودگی. یہ ہوا ہے وقتاً مختلف اوقات میں آتا رہا ہے اور یہاں پر موجود ہے. اس لڑائی کے دوران جب افغانستان میں روسیوں کے خلاف جنگ تھی, پھر اس کے بعد امریکیوں کے خلاف, تو اس وقت اس علاقے میں اسلحے کی بہتات تھی. یہ سارا اسلحہ وہی ہے جو اس جنگ میں استعمال ہوا یا ان سے قبضے میں لیا گیا. اب ہم نے یہی شرط رکھی ہے کہ ہر حالت میں یہ اسلحہ سرنڈر ہوگا. جب تک یہ نہیں ہوگا تو راستے نہیں کھلیں گے, اور جب راستے نہیں کھلیں گے تو مشکلات تو ویسے رہیں گی. سر صاحب, سورس آف ایمونیشن تو سمجھ آ گئی ہے, لیکن یہ ایک پولیٹیکل مسئلے سے زیادہ, سیکیورٹی مسئلے سے زیادہ یہ ایک ریلیجس مسئلہ بھی ہے. تو اتنے علماء کرام جو بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ وی پی این تک پہ تو مل جاتا ہے فتویٰ, تو اتنے اہم ایشو پر ان لوگوں سے آپ کی جانب سے یا فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے ان کو شامل کیا گیا؟ کیونکہ علماء کرام ایک دوسرے کو زیادہ بہتر سمجھا سکتے ہیں, شاید ہم روایات سے اس طریقے سے ہمارا علم نہیں ہے اتنا. بالکل جی, آپ
بہت درست بات آپ نے کی. میں آپ سے 100% اتفاق کرتا ہوں. دراصل مسئلہ ہے یہی کہ ہمارے علماء کرام کو یہ ذمہ داری اٹھانی چاہیے کہ وہ اسلام کا جو ایک پرامن چہرہ ہے, اسلام کی جو پرامن تعلیمات ہیں, ان کو فوکس کریں, ان کو وہ لوگوں تک پہنچائیں, ان پر عمل درآمد بھی کروائیں. بدقسمتی سے دیکھیں, اس میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا. یہ ایک بہت ہی کمپلیکس قسم کا مسئلہ صورت جو اختیار کر گیا وہ بہت کمپلیکس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں محرکات ریلیجس ضرور ہیں. جب لڑائی ہوتی ہے تو دین کا, مذہب کا استعمال کیا جاتا ہے, اہل تشیع کی طرف سے بھی اور اہل سنت کی طرف سے بھی. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ اس میں کئی اور محرکات ہیں. مثلا لینڈ ڈسپیوٹس ہیں, زمین کے مسائل ملکیت کے. یہاں یہ کرم ایک بات آپ کو بتاؤں کہ باقی قبائلی علاقوں کے مقابلے میں اس میں ایک بہتر سچویشن یہ ہے کہ پاڑا چنار اور اس کے ساتھ جو علاقے ہیں, یہاں پر انگریزوں کے زمانے سے ہی لینڈ کمیشن, لینڈ سیٹلمنٹ ہوئی تھی, یعنی ملکیتوں کا کی وہ نشاندہی ہو چکی ہے. باقی قبائلی علاقے میں زمینیں ابھی بھی قبائل کی مشترکہ ملکیت ہیں. تو وہاں پر یہاں پر اس سیٹلمنٹ پر عمل پوری طرح نہیں ہو سکا, جس کی وجہ سے تنازع سر اٹھاتا ہے اور اس کے بعد اس کو وہ ریلیجس میں دے دیا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ نے بڑا ڈیٹیل ہمیں آگاہ کر دیا. اینڈ آئی ہوپ سو کہ اب جو ضامن بنے ہیں وہ اس مسئلے کو مزید آگے رائتا پھیلنے نہ دے. راحت صاحب, یہ جو مسئلہ میں چاہوں گی کہ پولیٹیکل اور لا اینڈ آرڈر سے بہتر ایک یہ جو ریلیجیس فیکٹر بنا دے, جیسے کہ خود بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پراپرٹی سے مسئلہ شروع ہوتا ہے اور پھر مذہب کا تڑکا لگا دیتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے سے لڑائی کرا دیتی ہے. یہاں پہ تو کھڑے کھڑے آپ کسی کا مرڈر کروا دیں بلیسفیمی کے نام پہ. فضا, ایک تو یہ بڑا درینہ مسئلہ تھا, جس طرح بیرسٹر سیف نے بھی اس کی ڈیٹیل بتائی کہ کتنا پرانا مسئلہ ہے. تو آج اس پروگرام کی توجہ سے سارے ویورز کو ایک تو ہم مبارک دیں گے نئے سال کا پہلا دن, اور پہلے دن یہ خوشخبری کہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی اس پہ کنٹرول ہوا, اور اس کی وجہ سے پوری قوم پریشان تھی. بچے وہاں پہ سفر کر رہے تھے, عام لوگ سفر کر رہے تھے, اور کراچی کے اندر جو دھرنے تھے وہ بھی ختم ہو گئے. تو آج سال کا پہلا دن اس لحاظ سے مبارک ہوا, اور اس کے اثرات آگے چل کے پاکستان کی سیاست کے اوپر اور پاکستان کی معیشت کے اوپر ہوں گے. اس سارے معاملے میں بیرسٹر سیف کا جو رول تھا, کے پی گورنمنٹ کا جو رول تھا, اس کے ساتھ ساتھ پاک فوج نے اس میں ایک پل کا کردار ادا کیا. اس سارے معاملے میں ضلعی انتظامیہ نے اس پہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا. وہ فری کینٹ سے مسلسل مذاکرات کرتے رہے. مقامی جو مشیران تھے اور قبائلی مائدین تھے, انہوں نے اس میں بہت اہم رول ادا کیا. مین سٹریم جو میڈیا تھا اس نے ایک بڑا امپورٹنٹ اور بڑا رسپانسبلٹی کا رول پلے کیا. پھر جو مذہبی رہنماؤں کی طرف آپ نے اشارہ کیا, انہوں نے بھی اپنے آپ کو ثالثی کے لیے پیش کیا تھا کہ ہم بطور ثالث حاضر ہیں, اور دونوں فری کین کے جو مذہبی لوگ تھے, رہنما تھے, وہ وہاں پہ گئے اور انہوں نے سارے چیزوں کو کول ڈاؤن کیا. اچھا, اب اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ کراچی سے بھی دھرنے ختم ہو گئے. 14 نکات کا یہ اوورال یہ ایگریمنٹ ہوا ہے, جس میں وہاں پہ جتنے راستے بند تھے وہ کھول دیے گئے. وہاں پہ فوجی چیک پوسٹیں دوبارہ بحال ہو جائیں گی, اور جو پہلے ان کا سٹیٹس تھا وہی ہوگا. وہاں پہ موبائل جو سیکیورٹی کے ادارے تھے وہ اسی طرح موبائل ہوں گے. پھر فائر بندی پہ فیصلہ ہو گیا. پھر باقی جو امپورٹنٹ جو شرانگیزی کی بنیادی وجہ تھی وہ ساری کی ساری چیزیں ختم ہو گئی. ٹھیک. اب اس پہ بنیادی جو چیز ہے, جو انڈیکیشن اس پہ آئی کہ جو اداروں نے اس کی ایک رپورٹ مرتب کی, اور اس میں یہ پتہ چلا کہ مقامی لوگوں کا معاملہ کم تھا, باہر سے مداخلت بہت زیادہ تھی, جس میں انڈین فٹ پرنٹ نظر آئے, جس میں افغانستان سے اسلحہ وہاں پہ آتا ہوا نظر آیا, جو ران صاحب نے بات کی. تو یہ بیسیکلی اس کرائسس کے اندر سے ایک یہ انفارمیشن کی اپرچونٹی نکلی کہ کون کون سے لوگ تھے, کون کون سے ہاتھ تھے جو امن کو خراب کرنے کے لیے کار فرما تھے. اب اگر وہاں کی جو کے پی گورنمنٹ ہے اور ادارے اس پہ کام کریں تو مستقل بنیادوں پہ یہاں پہ امن قائم ہو سکتا ہے, اور ایسے شرپ سند عناصر کو ختم کیا جا بھی تو تھا نا ہمارے سامنے آپریشنز کرنے کے بعد انہی جو قبائلی اضلاع تھے وہاں پر امن قائم ہوا تھا, ورنہ یہاں پر تو صورتحال بہت خراب تھی. رانا صاحب, ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ جہاں پہ یہ سورس جو ہے نا اس کو پکڑا جائے, جو سہولت کاری کرنے والے ہیں ان کو پکڑا جائے. قبائلی اضلاع میں تو سب ایک دوسرے کو بڑے اچھے سے جانتے ہوتے ہیں اور پتہ ہوتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے کون کیا نہیں. اچھا, اس کا جو یہ علاقہ ہے نا, اس کو کا اگر آپ جغرافیہ دیکھیں نا تو یہ 3 طرف سے اس کی جو بنتی ہے یہ افغانستان سے ملتا ہے اور ایک طرف سے پاکستان سے ملتا ہے. یہ جو موجودہ لڑائی ہوئی ہے نا,
یہ اس میں جو باہر سے آنے والے لوگ تھے نا ان کا رول بہت زیادہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں تو آپ بھی کہہ رہی ہیں, ذوالفقار بھی کہہ رہے ہیں, صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نے بھی ان سے سوال کیا کہ یہ اسلحہ اگر اتنا آتا ہے تو ہم کیوں ناکام ہیں اسے روکنے میں. تو لیکن ان کی ایک بات میں مجھے نا سن کے, شاید وہ اس موقع پہ مجھے نہیں کرنی چاہیے, لیکن فضا ہم کون لوگ ہیں, ہم کیا ہیں؟ ہم اس سطح پہ جنگجو, وحشی, خود غرض, نفرت میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں. ان کا وہ ایک جملہ انہوں نے بڑے محفوظ انداز میں کہا کہ وہ خواتین جو اٹھا لی گئیں ایک تو دونوں طرف سے, یہ کون سا, ہمارا مذہب تو کبھی بھی اس طرح کی اجازت نہیں دیتا. ان خواتین کا یا ان بچوں کا کیا قصور تھا اس ساری لڑائی میں؟ یہ علماء جو آپ بار بار وی پی این کہتی ہیں, وہ وی پی این پہ بولنے والے علماء نے اس پہ مشترکہ پاکستان کے علماء نے فتویٰ کیوں نہیں دیا؟ کیوں نہیں تقی عثمانی صاحب نے اس پہ گفتگو کی؟ کیوں نہیں مفتی منیب صاحب نے اس پہ بات کی؟ ہم ایک پاکستان میں رہ رہے ہیں, اس بات کو تو ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے کہ انڈیا میں اگر ایسا ہو جائے تو ہم اپنے گریبان میں کب جھانکیں گے؟ کب ہم اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں گے؟ اور میں اس بات کے بالکل حق میں نہیں ہوں کہ جب معاہدہ ہو جائے تو قاتلوں کو معافی دے دی جائے. یہ تو پھر آپ قاتلوں کو دوبارہ موقع دیتے ہیں کہ آپ دوبارہ بھی حملہ کر سکتے ہیں اس طرح. اور یہ ساری ڈانڈے جو ملتے ہیں وہ جا کے ملتے ہیں افغانستان سے. وہاں سے وہ, میں کچھ انفارمیشن نہیں چاہ رہا کہ میں وہ کوئی بات کروں, لیکن وہاں سے وہ لوگ آئے, انہوں نے ایسا کیا. تو بات یہ ہے کہ یہ اگر ہم آنکھیں بند کر لیں گے نا ذوالفقار راحت کہ سمجھے کہ معاہدہ ہو گیا سارا کچھ, نہیں ہوا کچھ بھی ٹھیک. ٹھیک بات, میں آپ کو بتا دوں گا کچھ نہیں ٹھیک ہوا. یہ پھر ایسے ہی ہو جائے گا, پھر کچھ نہ کچھ ایسا نکل آئے گا. انٹل انلیس آپ اپنی رٹ کو طاقت, ٹھیک ہے وہاں پہ طاقت کا استعمال اس طرح نہیں ہو سکتا جی لاہور پولیس نے لاہور میں کیا تھا. آپ میری بات سنیں, اپنا بارڈر سیکیور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر افغانی موجود تھے, جیو فینسنگ ان کی ہو رہی تھی نا, ان کو واپس بھیجے. نہیں, لیکن جو بنیادی بات رانا صاحب کر رہے ہیں, دیکھیں وہاں پہ لوگوں کو آپ نے معافی دے دی, اور پھر وہی بات کہ چونکہ ہتھیار آپ پھینک دیں اور آپ سرنڈر کر دیں اور ٹھیک ہو جائیں اور اچھے ہو جائیں, اور پھر مین اسٹریم سسٹم کے اندر آپ آ جائیں. یہ بڑی اچھی بات ہے, اسٹیٹ نے انگیج کیا, بہت اچھی بات. اسٹیٹ اس کو کمپلسیٹ بھی کر دے گی. ایک پوائنٹ یہ ہے کہ جو متاثرین ہیں ان کو ریاست کمپلسیٹ کرے گی, 2-2, 4-4 کروڑ روپیہ بھی مل جائے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو کرائسس ہے یہ کو پہلی دفعہ نہیں ہوا, 130 یہ سال سے ہر جگہ کے اوپر ہوتا ہے. جیسے کراچی کو کسی کی نظر لگ گئی, کراچی کے اندر جو بدامنی ہے, جب بھی بات ہوتی ہے جی کراچی کے سٹیک ہولڈرز کو اکٹھا کر, سٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ جو مافیاز ہیں, جنہوں نے کراچی کی تباہی اور بربادی کی ہے, جنہوں نے کراچی کو لوٹا ہے, جنہوں نے اس کے وسائل لوٹے ہیں, جنہوں نے وہاں پہ روز چوریاں, ڈکیٹیاں, بتہ خوری, یہ سارا کچھ جو کر کے پیچھے جہاں تک جاتا ہے وہ سٹیک ہولڈر بن گئے. اب سچویشن یہ ہے کہ اس طرح کے حالات کے اندر اسٹیٹ اگر ڈیفینسو ہوگی, کمپرومائز کرے گی, تو پھر اس طرح کے گروہ, اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے. تو اس حد تک میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو تھوڑا کہیں پہ بعض اوقات سختی بھی کرنی پڑتی ہے, لیکن یہاں پہ اس کا بندوبست یہ کرنا چاہیے کہ پرماننٹ بنیادوں کے اوپر یہ دوبارہ سے ریپیٹ نہ ہو. یہ دنیا کے اندر 9/11 امریکہ میں بھی ہو گیا تھا, لیکن دوبارہ انہوں نے ریپیٹ نہیں ہونے دیا. اچھا, یہ ویسے بات ٹھیک ہے راحت صاحب کی, رانا صاحب, جب ہمارے زخم سے خون رسنے لگ جاتا ہے ہم بینڈیڈ لگا دیتے ہیں, اس کے بعد اس کو پرماننٹ اس کا کوئی حل نہیں نکال رہے. بھئی اسی نے یہ خبر دی تھی نا کہ کراچی میں جب آرمی چیف تاجروں سے ملے تو تاجروں نے کہا کہ کراچی کے اندر, ریاست کے اندر ایک ریاست ہے, اتنا تو آپ ٹیکس خود اکٹھا نہیں کرتے جتنا بھتہ اکٹھا کرتے ہیں. تو بھتہ کون اکٹھا کرتا ہے یہ بھی تو کلیئر ہونا چاہیے نا. وہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, وہاں ایم کیو ایم موجود ہے, وہاں ادارے موجود ہیں, وہاں پہ ایک میکینزم ہے, اور اس میکینزم کے اندر موجود ایک گروہ ہے جو ریاست کے اندر ریاست بن کے وہاں پہ اس نے ایک نیا اپنے ایک نظام سارا چلا رہا ہے. یعنی بلاول بھٹو کو واٹر مافیا کے آگے جھکنا پڑتا ہے. وہ بلاول مافیا نہیں, واٹر مافیا جو ہے, وہ پانی خرید کے بلاول ہاؤس میں پانی آتا ہے. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم سندھ کی کایا پلٹ دیں گے, وہ کاردہ نلکا نہیں لوا سکتے. ٹھیک ہے نا. تو جب تک ریاست پوری طرح اپنی طاقت کا استعمال نہیں کرے گی,
मैं तो इस बात के हक में हूं कि अगर हमारे बच्चे महफूज नहीं है तो फिर जो जिनसे हमारे बच्चे महफूज नहीं है उन्हें भी महफूज नहीं होना चाहिए। उन्हें कैसे शेल्टर मिल जाता है? कराची के अंदर या कोई कहीं की भी बात कर ले, कैसे रियासत के अंदर कोई रियासत बना के चला सकता है? तो और ये कबायलियों को ठीक है, अपना एक निज़ाम है, अपना सिस्टम है, एक अपना सारा कुछ है, लेकिन इसके बावजूद वो पाकिस्तान के आइन के तहत आते हैं। किसी को इसलिए छूट नहीं दी जा सकती कि यार ये कबायली है तो इनको आइन के तहत नहीं। भाई पाकिस्तान का आइन कश्मीर से शुरू होकर कराची तक सब पे लागू होता है और उसकी इज्जत करनी पड़ती है सबको। और इदारों को ये बात समझनी पड़ेगी कि चाहे उनका कल्चर है असला लेके चलने का, लेकिन माजी में मैंने कभी ऐसे नहीं देखा कि इस तरह गांव के गांव जला दिए जाए। माजी में मैंने कभी नहीं देखा। कबायली तो बड़े गैरतमंद होते हैं। मोर्चे बन के लड़ाइयां कई दिन तक और ये आपस में एक दूसरे बड़ी पर वो खौफनाक सूरत हाल तो ये है। लेकिन स्टेट विद इन अ स्टेट, मतलब अगर आपने स्टेट को चैलेंज करना है तो फिर इनको एटलीस्ट ऐसी सजाएं तो मिलनी चाहिए ना कि इनको देख के बाकी लोग जो है वो इससे सीखें कि इस तरह नहीं होता। लेकिन जहाँ पर पब्लिक इन्वॉल्व हो जाती है, मतलब आप आवाम को आवाम के अगेंस्ट लाके खड़ा कर देते हैं, उस जगह पर आई थिंक वो स्टेट या फिर इदारे या लॉ इन्फोर्समेंट वो लोग कमज़ोर हो जाते हैं, क्योंकि सीधी आवाम को तो आप टारगेट नहीं कर सकते हैं ना। तो बेहतर यह है कि जो रियल कल्प्रेट्स हैं जो कि नज़र नहीं आ रहे उनको पकड़ा जाए। मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर करने के लिए इस वक्त जो गवर्नमेंट है उसका मेन फोकस्ड यही है कि मुईशत को बेहतर करना है, और मुईशत को बेहतर करने के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी चाहिए। इसीलिए वो एक जानिब तो पीटीआई से मुज़ाकरात कर रहे हैं ताकि सिचुएशन को नॉर्मल किया जा सके, और दूसरी जानिब मुख्तलिफ मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं, क्योंकि उनके माइंड में यही है कि 2029 तक उन्हीं की गवर्नमेंट रहनी है। और उसी के पेश नज़र वज़ीर आज़म ने जो उड़ान पाकिस्तान है वो एक पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया था, और उस पर वैसे उनकी एक वीडियो पर जो जापान में गए थे उनकी मीम्स भी बहुत बन रहे हैं। लेकिन वो उनकी मासूमियत ही मैं कहूँगी, कभी वो कह देते हैं बैगर्स कैन बी चूज़र, और कभी वो जाके ओ वाली हरकतें कर रहे होते हैं। एनीवेज, जो उन्होंने कहा है कि ये धरने ख़त्म किए जाएं क्योंकि इकॉनमी को बेहतर करना है, इससे रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी मईशत को अरबों रुपए का नुकसान हो रहा होता है। और जो वज़ीर आज़म ने उड़ान पाकिस्तान में एक चीज़ वाज़े की है, दैट वाज अ हिडन मैसेज कि 2029 तक, राहत साहब 2029 तक वो कह रहे हैं कि मेरी ही हुकूमत रहेगी, और आप जो है वो उड़ान पाकिस्तान को देख लें, इससे तो इकॉनमी 2029 तक बदल जाएगी। दूर शहद की नहरों वाला हिसाब होगा। देखिए जी, उन्होंने उड़ान पाकिस्तान के तहत एक हदफ दी है और उन्होंने कहा कि जी ये हदफ हम हासिल कर लेंगे। उड़ान पाकिस्तान के तहत उन्होंने कहा 60 अरब डॉलर का जो हदफ हमारा है, फिर वो कहते हैं कि 100 यानी 100 बिलियन डॉलर तक वो पहुंचेंगे। अच्छा, अब IMF इसमें ये कहता है कि 2027 और 28 में जो बरामद का हदफ है वो 42 अरब डॉलर तक होगा। यानी गवर्नमेंट जो कह रही है वो स्टेटिस्टिक्स दुरुस्त नहीं है। IMF के स्टेटिस्टिक्स कुछ और, ज़ाहिर है वो अपना हिसाब किताब उनका होता है, वो पैसे देते हैं, मॉनिटर करते हैं, है ही मॉनिटरिंग, एक फंड ही उनका मॉनिटरिंग है, और वो पैसे ज़रूर देते हैं लेकिन मॉनिटरिंग ज़्यादा करते हैं, और वैसे एक्सपर्टी की मद में पैसे वापस ले भी जाते हैं। हाँ एग्जैक्टली। अब जो नहीं लेके जाते वो ये खुद मुल्क से बाहर ले जाते हैं। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि 2047 तक 3 खरब डॉलर, यानी 2047 तक 2035 तक भी उन्होंने 1 खरब डॉलर का टारगेट है। अच्छा, 2047 तक है 3 खरब डॉलर की मैशत होगी। वाह, 300 अरब डॉलर। राणा साहब केड़े की परेशानी लगे पर जो दुनिया इतने नौकरियां लेना आएगी। तो ये गवर्नमेंट का एक रोड मैप है उड़ान पाकिस्तान के तहत, और उसको देख रहे हैं इसहाक डार साहब। अब इसहाक डार साहब भी इस पे बड़े पुरउम्मीद हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी बड़े पुरउम्मीद हैं, और ये लंबी एक पूरी इनिंग उन्होंने एक लंबी फील्डिंग लगाई है। और मुझे याद आ गया है बानी PTI का वो सारा मंसूबा। आज तक जो कहा जाता है ना जी कि जनरल फैज़ ने ये मंसूबा 10 साल का फिर 20 साल का तरतीब दिया था और कहा था कि 30 साल तक हम हुकूमत करेंगे, और एक बाकायदा प्लान बनाया गया था जो एग्जीक्यूट नहीं हो सके। उसमें भी ऐसे ही था कि फैज़ साहब ने सारी एजेंसियों को इकट्ठा करके उसका हेड बनना था, इमरान खान साहब ने 2/3 मेजॉरिटी लेनी थी, फिर उसमें तब्दीली होकर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आना था, फिर उन्होंने प्रेसिडेंट पाकिस्तान बन जाना था, और फिर सारे निज़ाम को अपनी मर्जी से चलाना था। लेकिन एक मंसूबा वो होता है जो आप बनाते हैं, एक मंसूबा होता है जो ऊपर भी बनता है।
یا کہیں اور ترتیب آ رہا ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک منصوبہ زبردست طریقے سے شہباز شریف صاحب نے بنا تو دیا ہے. اور ساتھ انہوں نے ایک بات اور کہی کہ تاریخ میں آج تک نہیں ہوا کہ اتنی اچھی پارٹنرشپ آرمی چیف اور ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے درمیان ہو, اور یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ ساز پارٹنرشپ ہے اور انڈرسٹینڈنگ ہے جو موجودہ دور میں ہے. تو لہٰذا یہ پارٹنرشپ آگے بڑھے گی. 2029 تو کیا وہ کہتے ہیں 2040-45 تک معاملہ جائے گا. اب دیکھیں حالات کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں 2025 میں الیکشن ہو, ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن ہی ملے گی شہباز شریف صاحب کو. نہیں وہ جو کہہ رہا ہے کہ جی ایک منصوبہ انسان بناتا ہے ایک اللہ کا ہوتا ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے. پرویز الہی نے بھی تو کہا تھا کہ میں مشرف صاحب کو وردی میں 10 دفعہ بھی آئیں گے تو صدر بناؤں گا, ووٹ دوں گا, اور میں چاہتا ہوں. تو وہ ہر بندے کے جو کمزور آدمی ہوتا ہے نا, وہ ایک تگڑے بندے کے پیچھے چھپ کے اور چھپ کے وہ کہتا ہے کہ میں کیا نا میں پائن کی انگلی پکڑ کے آگے چلا جاؤں گا. تو ٹھیک ہے, ان کا اپنا ایک ویژن ہے, وہ پچھلے 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کے تارے ہیں. ٹھیک ہے نا. زرداری صاحب اپنے بیٹے کا فیوچر ایسے 2047 تک رکھیں گے سٹاپ پہ؟ اللہ کرے رکھ لیں جی, کیونکہ یہ ملک ہی ان کا ہے. میں تو کہہ رہا ہوں رجسٹری کر دیں نواز شریف اور زرداری صاحب کے نام اس ملک کی. ایس تو بڑا منصوبہ دیں گے تو وہ آن گے نا جڈا. ٹھیک ہے نا. فرد جرم تو ان پہ لگتی رہی ہے, پاکستان کی فرد ویسے پکڑا دی جائے ان کے ہاتھ میں کہ لو جی تسی رکھو, تہاڈی مہربانی, تسی تو آپ کے بچے چلا لیں ملک, آپ کے بچے چلا لیں, ساڈے بچے مردے رہن, کوئی گل نہیں کی ڈکیتیاں کرن, ہیروئن پین لگ پین, بے روزگاری کے ہاتھوں فٹ پاتھوں پہ مر جائے, کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کے بچے سلامت رہنے چاہیے. ٹھیک ہے نا. ویژن ان کے ہیں. حالانکہ یہ صافی ہے, اسے پتا ہوگا احسن اقبال صاحب یہ ویژن کو پہلی دفعہ نہیں پیش کیا, 1998 میں بھی انہوں نے یہی پیش کیا تھا. اب تو اسحاق ڈار ٹھیک ہے نا. نہیں بیسک ان کے پیچھے جو فلسفہ ہے وہ ان کا ہے, وزیر منصوبہ بندی. ٹھیک ہے نا. یہ پہلے بھی کر چکے, ان کا بڑا پرانا خواب ہے. ہر 5 سال 10 سال بعد انہوں نے یہ انہیں آ جاتا ہے یہ خواب کہ ہم نے ایسے کرنا ہے. المیہ یہ ہے کہ ابھی آپ طے کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے. آپ نے اب تک کیا کیا, پھر مجھے یہ بتا دیں. وہ پرانا لطیفہ ہے, بہت پرانا. ایک بندے نے کسی سے پیسے لینے تھے تو وہ گیا, تو انہوں نے کہا یار تیرے پیسے اب تر جائیں گے. انہوں نے کہا کیسے؟ کہتا میں نے درخت, یہ جو سڑک ہے نا اس کے کنارے تریک لگا دی ہے. تریک کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ چلو جو بھی ہے, درخت لگا دیا. تو کہتا اس میں لگے ہوئے کانٹے, یہاں سے گزرتی ہے گڈے ہیں جن میں ہوتی ہے روئی. تریک میں کانٹے نہیں ہوتے, ککر کا درخت ہے اور اس پہ روئی پھنسے گی, وہ پھنسے گی. جو گڈ گزرے گی نا تو ان کانٹوں میں وہ پھنسے گی. میں وہ اتاروں گا, اتار کے کٹھی کروں گا, بیچوں گا, تجھے پیسے دے دوں گا. وہ آدمی ہنس پڑا, کہتا تیرے تے حادثہ نکل نہیں ہے, تیرے تے ڈبے تر گئے نے. تو میں وہ پیسے نہیں تر گئے نا, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. اڑان کا پڑھ کے میرا تو حادثہ نکل گیا کہ میرے تو ڈبے تر گئے. بھائی 1947 دے بیچ جا کے نا میں کہاں گا کہ میرے پاس بڑے پیسے آ گئے. بھائی مجھے 2047 نہ سناؤ, آج بتاؤ مجھے کیا کرنا ہے تم نے. آج میرا پاکستان کہاں کھڑا ہے, آج میرے غریب کہاں کھڑے, میرا ملک کہاں کھڑا ہوا ہے. میرے ملک کے اندر لوگوں کے پاس جینے کا اڑان پاکستان شروع ہوا, اس سے رات پیٹرول مہنگا ہو گیا, اس سے پہلے 250% گیس مہنگی کر دی, اور ٹول ٹیکس پلازاز کے اوپر جو وہ ہے وہ بڑھا دیے. اڑان پاکستان ہو گیا. میں اڑتی جاؤں ہوا دینا. تو اور پیسے کیسے اکٹھے ہوں گے؟ او بھائی میرے سر پہ ہی ہونے, میرے سر پہ ہی آپ نے اڑان پاکستان بنانا ہے. لے آؤ نا پیسے باہروں, آپ کے پاس پیسے ہیں نا, آپ کا بڑا ویژن ہے اسحاق ڈار صاحب, جو آپ کے دبئی میں ماشاءاللہ پلازے ہیں, اللہ انہیں نظر بد سے بچائے. ٹھیک ہے, لے آئے نا ان کی کمائی پاکستان. جو لندن میں ادھر ادھر آپ نے انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں, سب نے لے آئے. میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں, اگر پاکستان کے 5 بڑے پولیٹیشنز اپنی رقوم جو انہوں نے بیرون ملک رکھی ہوئی ہے پاکستان لے آئے, تو پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی. ہمیں IMF کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور المیہ کیا ہے کہ جو لوگ یہاں سے پیسے باہر لے کے گئے آج وہ ہیرو ہیں, اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارے پیسے شوکت خانم کو دے دیے جائیں وہ مجرم ہیں. جو یہاں سے TT کے ذریعے پیسے باہر بھیجے وہ ہیرو ہیں, اور 190 ملین پاؤنڈ اگر لندن سے لاگے یا اس میں لگائے جائے وہ مجرم ہے. راحت صاحب, یہ جن 5 سیاستدانوں کی بات کر رہے ہیں, کوئی بھی ہو سکتے ہیں ویسے, بات تو ٹھیک ہے, ہمارے پولیٹیشنز کے بزنسز باہر کیوں ہوتے ہیں؟ وائی ناٹ ہیئر؟ آپ سے پولیٹیشین کی بات کیوں کرتے ہیں؟ بیوروکریٹس کے نہیں I mean بیوروکریٹس پھر کیا میڈیا ہاؤسز کے بڑوں کے نہیں ہیں؟ وہ کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں کس کے نہیں ہے وہ بتائیں مجھے. میرے نہیں ہے, رانا صاحب کے نہیں ہے, ہمارے آپ کا نہیں, اور پتہ ہمارے نہیں. شاید ہوں گے بھی نہیں.
नहीं, एक चीज और भी, मैं आई एम सॉरी, ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियन, Journals, judges. जर्नल्स, Yes. ठीक है ना, अब ये जो 20 बिलियन गया है दुबई, इसमें रिटायर्ड क्या नाम है ऑफिसर्स शामिल है जिनके पैसे गए। राणा साहब जो बात कर रहे हैं ना, देखिए इस पे मैं अब इख्तलाफ मोस्टली प्रोग्राम में होता है, लेकिन इस पे मैं क्या इख्तलाफ करूं, इस पे ये पूरी कौम की आवाज है। ये 24 करोड़ लोग पूछते हैं कि खुदा के लिए हम कुर्बानी दे दे के थक गए हैं, हम मर गए हैं, हमारे जहां पे आपका पसीना बहता है हमारा खून बहता है, हाँ। बस कर दो। अब इस मुल्क को इस माले गनीमत समझ के इस खजाने को लूट लूट के तुम्हारा पेट ही नहीं भर रहा। और मैं तो कहता हूं कि इनका पेट शायद वो कब्र की मट्टी भरेगी, ये हमारे मुल्क के खजाने से तो भरने से रहा। और अगर ये कोई भी मंसूबा यहाँ पे लाना है, किस मुल्क को आगे बढ़ाना है, तो पहला फार्मूला एक ही है, अपने पैसे यहाँ पे ला के पूलन करो। मैंने उस दिन भी कहा था कि आप बेशक कोई लॉ ऐसा बना लो कि आपके पैसे को हमारे ऊपर हराम कर दो, हम नहीं लेते, हमें उसका फायदा भी उस तरह ना दें, आप खुद खाएं, आपके बच्चे खाएं। इस मुल्क के अंदर पड़ा होगा, लोगों को कॉन्फिडेंस होगा कि इनका अपना पैसा इधर पड़ा है, इनका बिजनेस इधर है, ये खुद इधर रहते हैं, तो लिहाजा वो पैसे लाएंगे। वरना ये सारा टोटल ड्रामा है और इसका नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। और मैं जिनका बार बार नाम लेते हैं सिपा सलार का, और मैं समझता हूँ कि उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान की जो मौजूदा एक माशी इस्लाहात का एक प्लान पूरा बना है SIFC का, उसमें एक बड़ा मेजर कंट्रीब्यूशन है उनका। उनको चाहिए कि वो अपना किरदार अदा करें, इस कौम की आवाज़ को समझें। और ये सारे पॉलिटिशियन जो वक्तन फवक्तन आके ये ड्रामेबाजी करते हैं और अपनी अपनी बारी लेते हैं और चले जाते हैं, और पाकिस्तान उसी जगह सिसक के उसी जगह फिर कहते हैं कि पाकिस्तान की जो मैशत है वो ICU के अंदर पड़ी हुई है। पाकिस्तान नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है और ये सुल्तान रही की तरह आते हैं हर दफा, हम जमहूरियत को बचाएंगे, फिर आते हैं कि जी हम पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाएंगे। भाई डिफॉल्ट किया किसने है, तबाही और बर्बादी की किसने है? सही है। और आज बुनियादी पॉइंट फिर वही है, अगर इस मुल्क को आपने ठीक करना है, जो लोग भी कह रहे हैं कि मुल्क को ठीक करना है, पहले अपने पैसे इधर लाओ और अनाउंसमेंट करो नए साल के आगाज के ऊपर कि हम अपना पैसा इधर ला रहे हैं, हम यहाँ पे ये फैक्ट्रियां ला रहे हैं, हम यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। यकीन करें कि कोई कुछ करने की जरूरत नहीं, पाकिस्तान खुद खड़ा हो जाएगा और खुद आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा। ऐसा कौन करेगा? ऐसा जो कानून पास करना है कौन करेगा? यही सब तो बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में, आप और मैं बैठे हैं। 1990 में ना पाकिस्तान और इंडिया ऑलमोस्ट एक ही इक्तिसादी सूरत हाल में थे, हम दोनों डिफॉल्ट होने जा रहे थे। इधर नवाज शरीफ साहब थे, उधर क्या कहते हैं मनमोहन सिंह थे, नहीं अभी इंदिरा गांधी। हाँ, साहब ने कहा ना कि मनमोहन मैं बताता हूं, इनका कॉपी किया मंसूबा। अब सुने, वो मुल्क आज दुनिया की तीसरी बड़ी इक्तिसादी कुव्वत है और हम भीख का, अब हमें भीख भी कोई नहीं देता। असल बात तो ये है कि हम भिखारी के तौर पे भी नाकाम कौम बन गए। अगर एक भिखारी के तौर पे कामयाब कौम बन जाते, चलो कुछ तो मिलता रहता, अब हमें भीख भी कोई देने को तैयार नहीं है। और मजे की बात यह कि जिन्होंने इस मुल्क की तबाही की, आज वो ही इस मुल्क के सबसे बड़े ठेकेदार बने हुए। ठीक है, आज वो ही लोग जो है बता रहे हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब तो छोड़े, वो जो नज़में पढ़ते मैं नहीं मानता, भाई नज़में पढ़ने से इनकलाबी कोई नहीं होता। ठीक है ना, जिस बंदे की तुम नज़में पढ़ रहे हो वो तो सारी जिंदगी गुर्बत में उसने गुजारी थी, अपने पैरों पे खड़ा होकर जाली पर खड़ा रहा। ठीक है, दूसरी बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो बार बार मनमोहन सिंह से कह रहे हैं कि जी उन्होंने शब्द नवाज शरीफ से सीखा, तो मनमोहन ने तो बाहर कोई अपना बिजनेस नहीं बनाया, मनमोहन ने तो कोई उसके बच्चे जो हैं वो बाहर सेटल नहीं हुए, सारी गला नहीं सीखी है ना, कुछ सीख लिया, कुछ सीखा ना, ये नहीं सीखा था। मैं इंडिया को कोई मिसाल के तौर पे पेश करना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो उनका सदर का नाम अभी ब्रेक में मैं देख के बताता हूँ। वो एक फोटोग्राफर ने एक तस्वीर छाप दी जुल्फकार राहत के, एक बूढ़ा आदमी घर के बाहर सामान पड़ा है और वहां पे बैठा हुआ है। वो तस्वीर छप गई, सुबह अखबार में जब छपी तो रोला पै गया कि साबिक सदर इंडिया था। गवर्नमेंट उसके पास आ गई, ये मैं भी नाम निकाल के देता हूँ। उसे कहा कि भाई आपको घर पर ले देते, उसने कहा नहीं मेरी जरूरत ही नहीं है भाई, मैं किराया नहीं था तो उसने मुझे निकाल के फेंक दिया, किराया आ जाता मैं कर। ओ भाई इस तरह बनते ना लोग, वो हमारे दुश्मन है। ठीक है, लेकिन भाई उनकी खूबियां तो माने ना आप।
हमारा हमसाये ही है ना। और छोड़ दें यार, अफगानियों को हम कितना वो करते हैं, वो हमसे कहीं बेहतर आगे चले गए माशी तौर पे। और आप लोग पिछले कितने सालों से इसको चिपके हुए दीमक की तरह, और वो जो उड़ान पाकिस्तान, और फिर हंसते हो गए आप कि कैसी उड़ान पाए, देखे कैसे उड़े है मैं उड़ा के रख देता वो की सी वो दे गुड्डी वांगो आज मैनू सजना उड़ाई जा उड़ाई जा उड़ाई जा, कौम को तुम गुड्डी वांगो उड़ाई जा रहे हो। वेरी शेमफुल। लेकिन हमें एक विजन के साथ साथ ना ऑनेस्टी चाहिए है। अगर ऑनेस्टी होगी तो फिर ये विजन सक्सेसफुल होगा। आप ब्रिलियंट से ब्रिलियंट आइडिया भी ले आए, अगर उसमें ऑनेस्टी नहीं है तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं है। मुझे जाना ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और 1 जनवरी है आज, कुछ ही घंटे बाकी बचे हैं और 2 जनवरी से मुज़ाकरात स्टार्ट होंगे। हुकूमत के और अपोजिशन के बाकायदा तौर पर इजलास बुलाया जाएगा। और नए साल पे देखिए कितनी खुशखबरियाँ मिल गई हैं कि आज वो जो जरगा था उसमें भी मामला तय पा गए हैं। अब कल जब ये दोनों फरीकैन आपस में बैठेंगे तो बैक फुट पर बहुत से मुतालबा चले गए हैं पीटीआई की जानिब से भी, और एक चेंजिंग आ रही है इमरान खान के बयानिए में भी। वो जो सख्ती था और वो कहते थे कि इनके साथ बैठना नहीं है, ये कठपुतली हुकूमत है। अब इसी हुकूमत के साथ 2025 के आगाज में राहत साहब मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, कल से बाकायदा आगाज है। अगेन खुशखबरी नए साल की। इसका मतलब है पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे जो अबतरी थी वो शायद ठीक हो जाएगी और इससे मईशत बहुत बेहतर हो जाएगी। लेकिन मैं अगेन इस पे ये कहूँगा कि ये एंगेजमेंट है हुकूमत की तरफ से और अपोजिशन की तरफ से, इससे कुछ नहीं निकलेगा। कोई इस पे नतीजा इसलिए नहीं निकलेगा, गवर्नमेंट तो अपनी फील्डिंग लगा के अगले 10-15 साल की हुकूमत बना के बैठी हुई है और 2029 से लेके आगे तक की वो सारा प्लानिंग रखते हैं। उड़ान पाकिस्तान आपने सुन लिया। अब उड़ान पाकिस्तान में 1-2 चीज़ें मिसिंग है, जो वहाँ पे ये भी तय हो गया है कि पाकिस्तान 2030 में G20 का मेंबर होगा, फिर 2035 में G7 का मेंबर होगा। कैसे होगा, कितने ट्रिलियन डॉलर आएंगे, कहाँ से आएंगे और उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ये सारा बेहतर समझते हैं, जानते हैं। चार्टर्ड अकाउंटेंट भी है और वज़ीर ख़जाना भी हैं और बाअसर भी हैं और नायब वज़ीर आज़म भी हैं, वज़ीर ख़ारजा भी हैं। तो वो सारी इसार राना साहब नहीं सागदार साहब की बात कर रहा हूँ। मेरी तो मैसेज कपाट मैं कैसे करनी चाहिए। सागदार साहब की बात कर रहा हूँ। आजकल तो ज़ाहिर वज़ीर ख़ज़ाना नहीं, लेकिन वज़ीर ख़ारजा तो हैं, नायब वज़ीर आज़म। तो वो सारी इस चीज़ों को देख रहे हैं। और जब गवर्नमेंट इस तरह की चीज़ें लेके आगे चल रही है, अपोजिशन कह रही है, इमरान खान की तरफ से जो मुतालबात आ रहे हैं कि जी अगले 2-4 महीने में एक गैर जानबदार अबूरी सेटअप लाएं और 2025 में फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं और आगे जिसका मैंडेट है उसको गवर्नमेंट करने दें। अब देखिए फ़र्क बहुत ज़्यादा है कि इमरान खान साहब क्या चाह रहे हैं, गवर्नमेंट कहाँ पे खड़ी है, और गवर्नमेंट के पास देने के लिए बहुत कुछ होता है अगर वो देने के मूड में हो। तो गवर्नमेंट तो सिर्फ एंगेज करके बैठी हुई है, पीटीआई को गवर्नमेंट से कुछ नहीं मिलेगा। अमेरिका एक आखिरी उम्मीद पीटीआई की है 20 जनवरी, लेकिन उस पर भी इतला ये है कि पता ये चला कि वहाँ से जो बयानात आ रहे थे वो बयानात भी बंद हो गए और वो वहाँ की जो आगे नई गवर्नमेंट आ रही है उन्होंने कहा जी कि अभी सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह के ट्वीट्स बंद कर दें और ये अभी जो ड्रामाबाजी ये चल रही है इसको बंद होना चाहिए। और मुझे लगता है कि मौजूदा गवर्नमेंट ने वहाँ भी लॉबिंग शबिंग को कर ली है। अच्छा। और वहाँ पे मज़ामीन भी छपने शुरू हो गए हैं चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ और पीटीआई के खिलाफ। तो आगे चल के देखें कि अगर अमेरिका से मायूसी होती है तो फिर क्या होता है जी, क्या होगा मुज़ाकरात का। उससे बेहतर ये नहीं है कि कोई इनके साथ चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी कर लें, कोई चार्टर्ड ऑफ इकोनॉमी कर लें, कोई एनआरओ ही कर लें। एनआरओ तो हुकूमत मांग रही है इमरान खान से। वो पहली दफा मैंने हिस्ट्री में देखा है कि हुकूमत जो है एक जेल में बंद इंसान से एनआरओ मांग रही है। कैसे? उसे कह रही है कि खुदा का वास्ता है आप यहाँ से निकल जाएं और कहीं अच्छी जगह बैठ जाएं। मैंने पहली दफा हिस्ट्री में देखा। पहले तो मैंने सुना था मुझे क्यों निकाला, फिर जब जेल गए तो फिर कहा मुझे निकालो। पहली दफा मैंने देखा एक बंदा कह रहा है मैंने नहीं निकलना, उसे कह रहे तुम निकल जाओ, आ जाओ बनीगाला आ जाओ भाई, आप वहां चले जाओ, झींगा लाला चले जाओ, बनीगाला चले जाओ। वो कहता है मैंने नहीं जाना। देसी मुर्गी पहली दफा मुझे पता किस्मत वालों को तो अल्लाह खुद ही दे देता है यार, मनसलवा भी उतर आता है। वो ऐसी बात नहीं है, वो तो अल्लाह ताला जिसे चाहे दे दे। नहीं, वो कह रहे हैं अगर मुज़ाकरात होते हैं, मुज़ाकरात में कोई नरमी दिखाते हैं, तब हम सोच सकते हैं कि आपको हाउस अरेस्ट नहीं, उन्होंने कहा जी आप पहले ही बनीगाला चले जाओ, साड़ी जान छड़ दो। राना सनाउल्लाह का सुन तो लें कि हमने कहा बनीगाला चले जाओ, सानू हुकूमत करन दो। असल ये नहीं है बात,
एनआरओ वो ये मांग रहे हैं कि तुम बाहर जाओ, जब निकल आओगे तो सानू कुछ नहीं कहना। यही बात है। एनआरओ वो ये मांग रहे हैं, तो एनआरओ तो हुकूमत मांग रही है, वज़रा मांग रहे हैं इमरान खान से, बजाय इसके कि इमरान खान उनसे मांगे। और दूसरी चीज सुन ले, जुल्फकार भाई की बात पे देखो, मैं तुम्हें भाई कहता हूँ, कितनी मोहब्बत वाली बात है कि मैं तुम्हें भाई कहने लग गया हूँ। थैंक यू वेरी ठीक है, ये भाई वो कराची वाला है, जो भाई लोग नहीं होते MK वाला। हाँ, वो तुमने भी एक मुतवाज़ी निज़ाम कायम किया हुआ ना इस प्रोग्राम में, इसलिए वो कल इस्लामाबाद से आए हैं, कराची से नहीं आए। अच्छा वो सुन ले, ये कह रहे थे कि उनका मूड बदल गया है। अब मैं आपको ब्रेकिंग खबर देता हूँ। ब्रेकिंग खबर। हाँ जी, ब्रेकिंग खबर सुने। ब्रेकिंग खबर। अमरीकी ब्रेकिंग खबर। अमरीकी खबर, ब्रेकिंग खबर। बाइडन के एक मुशीर हैं शाहिद खान, उन्होंने कहा है कि जी मेरी रिक्वेस्ट पे ट्रंप ने पाकिस्तान के अंदर एक अहम सियासी शख्सियत से टेलीफोन पे बात की है। ट्रंप ने। अच्छा, अब इस बात की तस्दीक साजिद तारड़, जो क्या कहते हैं वो मुशीर कहलाते हैं, तो रह उसके चुके हैं। जी जी जी। उन्होंने भी की है। वो साजिद कहते हैं हाँ जी बात हुई है, ट्रंप ने फोन किया है, ट्रंप की किसी सियासी शख्सियत से बड़ी अहम बात हुई। और उन्होंने कहा, साजिद तारड़ ने कहा कि मैं ये नहीं बताता कि क्या होगा, लेकिन कुछ ना कुछ होगा। अब मैं इतनी बड़ी खबर आपको दे रहा हूँ, ये दो शख्सियत से बात हुई, ठीक है ना, अहम तरीन वो तो एक ही सियासी शख्सियत है जो उनकी फेवरेट है, वो जेल में है। जेल अच्छा में नहीं, वो अहम तरीन से अगर तुम समझते हो कि पाकिस्तान में सिर्फ इमरान खान है तो बात ठीक है तुम्हारी, वैसे मैं एक बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो मैं तो नंबर ही कटिया है। मैंने तो आपकी, जिन्होंने फोन करना हो होता है सकता है कोई प्रेसिडेंट हाउस, नहीं छोड़ दें, ये पिटते किस बात पे थे कि यार वो अंदर था जेल के और फोन पे सबसे बात करता था, सबको हिदायत देता था। और रोला क्या था बाद में, जनरल फैज वाला इश्यू में एक रोला यही तो था। जिन्होंने बात करनी होती है ना भाई, वो बात कर लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। जो दिल विल लेने का ढब जानते हैं, वो तरकीब वरकीब सब जानते हैं। एक मिनट, ये मैं को अपने पल्ले से नहीं दे रहा, ये दो मुशीरों ने इस बात की तस्दीक की है। शाहिद खान कहते हैं कि मेरे कहने पे ट्रंप ने रिक्वेस्ट की, मैंने, उन्होंने पाकिस्तान के अहम तरीन शख्सियत को फोन किया है। और साजिद तारड़ जो है वो कह रहे हैं कि हाँ जी बात हुई है, ते कम ते कोई पै गया ना। अच्छा, तो क्या नाम है, इसीलिए तो ये इतने आनियां जानियां शुरू हुई है कि पैन देखो तुम बाहर आओ तो हमें नहीं कुछ कहना, हम तो कह रहे हैं बनी गाला चले जाओ, हम तो आपको कह रहे हैं आप जहां मर्जी चले जाओ, हमें कुछ नहीं कहना है। हुकूमत एनआरओ इमरान खान से मांग रही है, लेकिन वो बड़ा कौड़ा वो नहीं देगा। एनआरओ हुकूमत को नहीं मिलेगा, ठीक हो गया जी। ये तो रही राना साहब की बात, बट एट दी एंड इवेंचुअली अगर तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती है तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आएगी। और मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मुज़ाकरात ये किस बुनियाद पर करेंगे, जब वो कह रहे हैं कि हमारे दो बुनियादी मुतालबात हैं कि आप एक तो जुडिशल इंक्वायरी बना दें ताकि पता चल जाए, क्योंकि वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं पीटीआई वाले कि जो ओरिजिनल फुटेजेस हैं वो चोरी की गई हैं, और जो रियल कल्प्रिट्स थे 9 मई वाले, उनको जो है वो तो सज़ाएं सुना दी गई हैं 10-10 साल, जिनमें उनके भांजे भी शामिल हैं। बट द पॉइंट इज़, जब वो कहते हैं ना कि जो अवाम का मैंडेट है वो उनको दे दिया जाए, 8 फरवरी के इलेक्शन का हवाला अगर वो देते हैं, तो मैंडेट पे अगर बात आएगी तो ये हुकूमत कैसे कहेगी कि आए मैंडेट संभाले और हम घर चले जाते हैं। वो तो कह रहे हैं कि आप बाहर आएँ, हाउस अरेस्ट हो जाएं, या आपसे मुकदमात ख़त्म कर दिए जाते हैं, अगर आपने बाहर भी जाना है तो बाहर चले जाएं। बट जो हमारी गवर्नमेंट है इसको कुछ ना करें। लेकिन वही बात जो कि राहत साहब अक्सर कहते हैं कि असल मामला जो होता है ना वो मकबूलियत के साथ साथ कबूलियत का होता है। तो कबूलियत इस टाइम जो है वो PMLN के हिस्से में आई हुई है। हो सकता है कि 2025 में कबूलियत किसी और के हिस्से में भी आ जाए, फिर चाहे वो पीपल्स पार्टी हो चाहे वो PTI हो। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।